बजट 2020-21 पेश कर दिया गया। माहौल आपके सामने है। काश ऑपोजिशन का जो रवैया कुछ संजीदा होता तो बेहतर होता। बहरनो ऐसा होता है, हम आदी हैं। अब देखिए, इस साल का जो बजट पेश किया गया है वो गैर मामूली हालात में पेश किया गया है। कोविड-19 ने दुनिया को माशी तौर पर हिला के रख दिया। यकीनन पाकिस्तान पर भी उसका इम्पैक्ट हुआ है। अगर आप देखें तो हमारा जो जीडीपी इनकम लॉस हुआ है वो 3000 अरब का हुआ है। इसी तरह हमारी रेवेन्यू कलेक्शन में जो ड्रॉप आया है लॉकडाउन्स की वजह से, मईशत का पहिया रुक जाने की वजह से, वो 800 अरब का है। अब आप देखें कि हमारी जो बरामदात थी उसमें भी आप जुलाई से मार्च को देखें तो उनमें इजाफ़ा हो रहा है, और जब से कोविड आया मार्च से जून तक यकदम उनमें एक आप देख रहे हैं डिक्लाइन दिखाई दे रहा है। डेट पेमेंट्स जो हैं, जो आपने माजी की हुकूमतों ने जो कर्जा जात लिए हुए थे उस पर जो हमने प्रिंसिपल देना है, जो सूद चुकाना है, वो हमारे बजट का बहुत बड़ा हिस्सा कंज्यूम कर जाता है। ये पीटीआई की गवर्नमेंट ने ये कर्ज़े नहीं लिए, ये पिछली हुकूमतों के कर्ज़े हैं जो हमने अदा तो करने हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा बोझ है। उसके लिए इमरान खान साहब और ये हुकूमत कोशिश कर रही है कि हम जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे रियायत मांगे, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, पूरी डेवलपिंग वर्ल्ड के लिए। और मुझे खुशी है कि G20 ने कुछ रियायत दी है और पेरिस क्लब ने भी कुछ रियायत दी है। लेकिन जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, हमारी तवज्जो उस तरफ मरकूज़ है ताकि हमें कुछ रिलीफ मिल सके और जो मज़ीद वसाइल हमें दस्तयाब हों वो हम रोज़गार पैदा करने के लिए और गुर्बत मिटाने के लिए खर्च कर सकें। 2020-21 के बजट की जो खसूसियत है वो ये है, जानते हुए कि हालात मुश्किल हैं, हुकूमत ने कोई नया टैक्स नहीं लगाया, लोगों पे इजाफी बोझ नहीं डाला, बल्कि जो माजी का बोझ था उसको हल्का करने की कोशिश की है। इनडायरेक्ट टैक्सेस जो थे, विद होल्डिंग टैक्स है, आपका भला हो, आपकी कस्टम ड्यूटीज़ है, मुख्तलिफ टैरिफ लाइन्स को कुछ को ज़ीरो किया, उनके रेट्स को कम किया, आपकी जो रेगुलेटरी ड्यूटीज़ हैं उनमें कमी की। कोशिश हमारी है कि हम FBR के इस्लाहात से अपने टैक्स की वसूली बेहतर करें, नए टैक्स ना लगाएं, जो लगे हुए हैं उनकी कलेक्शन को बेहतर करें। और उसके लिए बहुत बड़ी सिमत का जो हमने तायुन किया है वह है ऑटोमेशन। ऑटोमेशन से जो टैक्स डिपार्टमेंट्स हैं, एक तो उनकी कारकर्दगी बेहतर हो सकती है और दूसरा जो करप्शन के इम्कानात हैं उनमें भी कमी वाक़ई यकीनन होगी। हमने कोशिश की है और इस बजट में हमारी तरजीहात में से एक तरजीह ये रही है कि मईशत जो जमूद का शिकार हो गई थी इसको फिर रवा दवा किया जाए। उसके लिए ग्रोथ दरकार है। ग्रोथ के लिए हमने 3 चीज़ों को तरजीह दी है। नंबर 1, हमने उन सेक्टर्स पर तवज्जो देने की कोशिश की है जो जॉब्स क्रिएट करते हैं, जो रोज़गार मुहैया करते हैं। मिसाल के तौर पर एग्रीकल्चर, सारा फोकस हमारा एग्रीकल्चर पे है और एग्रीकल्चर हम समझते हैं कि इस बुरे वक्त में मईशत को अगर कोई सेक्टर सहारा दे सकता है तो वो एग्रीकल्चर का सेक्टर सहारा दे सकता है। चुनाचे हमने एक लमसम एलोकेशन रखी है, ब्लॉक एलोकेशन रखी है एग्रीकल्चर के लिए, और एग्रीकल्चर के साथ आबी वसाइल के लिए 70 अरब रुपया सिर्फ आबी वसाइल के लिए रखा गया है। एग्रीकल्चर के लिए जो टिड्डी दल का एक हमला हुआ है उसके लिए 10 अरब की खतीर रकम रखी गई है, 50 अरब की एक और एलोकेशन रखी गई है एग्रीकल्चर के लिए। तो इससे हम समझते हैं ग्रोथ पैदा होगी। दूसरा सेक्टर
جو روزگار بھی دے سکتا ہے اور گروتھ بھی دے سکتا ہے، وہ ہے آپ کا کنسٹرکشن سیکٹر. اس پر توجہ دی گئی ہے. بہت سے ایسے اعلانات کیے گئے ہیں، ایسی مراد دی گئی ہیں، انسینٹیوز دیے گئے ہیں کہ لوگ اس سیکٹر میں انویسٹ کریں اور اس کے ذریعے جو اس کے ساتھ ایفیلیٹڈ جو انڈسٹری ہے وہ بھی چلے اور اس سے روزگار بھی پیدا ہو. اس میں ہماری خواہش ہے کہ یہ جو 19-20 میں ہمارا جو گروتھ ریٹ ہے وہ نیگیٹو ہو گیا، منفی ہو گیا، اس کو ہم نہ صرف بحال کریں بلکہ پازیٹیو لے جائیں اور کم از کم 2% کی گروتھ تو ہم کریں اور پھر اگلے سالوں میں اس کو واپس لے جائیں جہاں اس کو جانا چاہیے. اسی چیز کو آگے رکھتے ہوئے، گروتھ کی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے، وسائل کی کمی کے باوجود ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ کا پروگرام ہے اس میں کوئی کٹوتی نہیں کی جائے گی اور ڈیولپمنٹ پروگرام کو نہ صرف پروٹیکٹ کیا جائے گا، اس کو جاری رکھا جائے گا، اس پہ اضافہ کیا جائے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو پبلک سیکٹر سپینڈنگ ہے، ڈیولپمنٹ سپینڈنگ ہے، اس سے اکانومی کو کک سٹارٹ ملے گا اور اس سے بھی ہماری گروتھ پہ بھی امپیکٹ ہوگا. اور جب گروتھ بہتر ہوگی تو اس کا امپیکٹ ہوگا غربت پر، غربت پہ کمی ہوگی اور ملازمتوں پر ملازمتیں پیدا ہوں گی. آپ دیکھیں کہ وفاقی حکومت کے جو 7واں نیشنل فائنانس ایوارڈ تھا اس نے تو کافی حد تک ہاتھ ہی باندھ دیے تھے. مثال کے طور پر اب اس وقت جو ہمارا ڈسٹریبیوشن سٹرکچر ہے اس کی نوعیت یہ ہے کہ جتنا ٹیکس ریونیو اکٹھا ہوتا ہے، ٹیکس ریونیو، نان ٹیکس ریونیو، اس کا 60% تو لے جاتے ہیں صوبے. وفاق کے پاس بچتا ہے 40%. تو 40% سے آپ نے سب کچھ کرنا ہے. اپنی ایڈمنسٹریشن کو بھی سنبھالنا ہے، اپنے دفاع کو بھی سنبھالنا ہے، ڈیولپمنٹ کو بھی دیکھنا ہے، سب کچھ آپ نے اس کے اندر رہتے ہوئے کرنا ہے. بہرنو ہم نے کوشش کی ہے اخراجات کو کم کیا جائے اور آسٹیرٹی میجرز سے، بیلٹ ٹائٹننگ سے جو سرکاری اخراجات ہیں ان میں کمی کی گئی اور اسی ٹرینڈ کو برقرار رکھنے کا ہم ارادہ رکھتے ہیں. اسی طرح جانتے ہوئے کہ ہندوستان کی کیا نیت ہے اور کیا عزائم ہے، ہم نے لوگوں پر مزید بوجھ نہ پڑے تو ہم نے ڈیفنس ایکسپینڈیچر کو بھی فریز کر دیا ہے، اس میں اضافہ نہیں کیا. اور یہ بہت بڑا فیصلہ ہے اور اس میں افواج پاکستان نے معاشی حالات کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے ساتھ بے پناہ تعاون کیا ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ ہم نے ان ایریاز پر فوکس کیا ہے اور ان طبقات پر فوکس کیا ہے جو غربت کی لکیر کے نیچے رہ رہے ہیں. مثال کے طور پر پورسٹ آف دا پور، اور اس کے لیے ہم نے احساس پروگرام جو ہے اس کی رقم میں پچھلے سال بھی خطیر رقم رکھی گئی، اس میں مزید اضافہ کیا گیا. پچھلے سال 178 ارب رکھا تھا، اس سال 200 ارب روپیہ اس طرف رکھا گیا ہے. صحت کے شعبے پر ہم توجہ دینے کا ارادہ رکھتے ہیں. گو صحت ہو، تعلیم ہو، بنیادی طور پر یہ ڈیوالوڈ سبجیکٹس ہیں اور صوبوں کی ذمہ داری ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نے ایجوکیشن کے لیے، ہیلتھ کے لیے جو اپنی رقومات ہیں، جو ایلوکیشنز ہیں، ان میں اضافہ کیا ہے. فوکس اور اسٹریٹجی یہی تھی، لوگوں پہ بوجھ کم سے کم ڈالا جائے، پیسے کا ضیاع روکا جائے اور اکانومی کو دوبارہ بحال کیا جائے اور جو بے روزگاری ہے اس کو ایک حد سے زیادہ نہ بڑھنے دیا جائے. مجھے امید ہے اور میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں اور پوری اکنامک ٹیم کو، اتنے مشکل حالات میں میں سمجھتا ہوں بہت ایک مناسب اور حوصلہ افزا اور پر امید بجٹ دیا ہے.